बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में नए आने वाले तलबा और तालिबात को हम खुश आमदीद कहते हैं। आज हम बात करेंगे कि दाखिला होने के बाद आप स्टूडेंट्स किन मराहिल से गुजरेंगे। सबसे पहला मरला हम आपको एडवाइस करेंगे आप अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे विजिट करें और एकेडमिक कैलेंडर को जहन नशीन कर लें। इस कैलेंडर में स्टेप बाय स्टेप डेट वाइज तमाम मराहिल बताए गए हैं जो आपके एडमिशन का पीरियड गुजरा। इसके बाद अगला मरला आता है वो आपके मेलिंग का है। किताबों की तरसील के हवाले से बात करते चलें कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी मैट्रिक, FA, BA, BCom के स्टूडेंट्स को प्रिंटेड बुक्स भिजवाती है उनके मुताल्लिका पोस्ट ऑफिस के एड्रेस पे। इसके अलावा बाकी जितने भी प्रोग्राम्स हैं मास्टर लेवल, PG, BS, BA, इन प्रोग्राम्स की बुक्स आप अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। इन प्रोग्राम्स की किताबें अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी आपको नहीं भेजती और इन प्रोग्राम्स को डाउनलोड करने के लिए अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे आपको लिंक भी मिल जाएगा। वहाँ से जो भी आपके मतलूबा कोर्सेज हैं आप वहाँ से अपनी किताबें डाउनलोड कर सकते हैं। किताबें मिलने के बाद अगला आपका मरला होगा ट्यूटर्स का कि आपके कौन से ट्यूटर्स हैं जिनके साथ आपने रब्ता रखना है और जिनको आपने असाइनमेंट्स अपनी हल करके भिजवानी होती हैं। और ट्यूटर्स की मालूमात स्टूडेंट्स अपने CMS से निकाल सकते हैं। अब हम आपको CMS के बारे में बताते चलें कि CMS क्या है। जो ही आपका दाखिला कन्फर्म होता है तमाम तलबा और तालिबात को उसके मुताल्लिका नंबर पर एक मैसेज भेज दिया जाता है जिसके अंदर आपका अकाउंट होता है CMS का और ईमेल के जरिए भी इतला दी जाती है कि आपका दाखिला कन्फर्म हो गया है। और उसके साथ साथ किताबों का लिंक भी उसी मैसेज के अंदर जो आपको एडमिशन कन्फर्मेशन वाला मैसेज मिलता है उसी मैसेज के अंदर आपके कोर्स भी मौजूद होते हैं जिन कोर्स का आपने रजिस्ट्रेशन की थी और उनका लिंक भी उसी मैसेज के अंदर दिया जाता है। ये CMS का अकाउंट आपके लिए मेन इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी स्टडी का सारा दारोमदार इसी ID पे ही होता है। इस पे आपने अपनी सारी इन्फॉर्मेशन चेक करनी है, अपने यहाँ से ट्यूटर्स की मालूमात देखनी है। सेकंड सेमेस्टर की रजिस्ट्रेशन यहीं से होती है, आपकी रोल नंबर स्लिप यहीं पे होती है, आपका जो रिजल्ट आता है वो भी CMS पे ही आता है। और कोई भी छोटा सा छोटा मसला अगर आप हल करवाना चाहते हैं, कोई भी मतलब कि आप नंबर चेंज करवाना चाह रहे हैं, अपना एड्रेस चेंज करवाना चाह रहे हैं, सारा कुछ CMS पे ही होता है। आपका जो स्टडी पीरियड है समझ लें कि आपका बार बार इससे वास्ता बढ़ता रहेगा। अब आपका अगला मरला है असाइनमेंट्स की तैयारी। अब बात करते हैं असाइनमेंट्स की कि असाइनमेंट्स कैसे तैयार करनी है। असाइनमेंट्स का क्वेश्चन पेपर जैसे कि मैट्रिक, FA, ICOM, BA, BCom इन क्लासेस के असाइनमेंट के सवालात यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे भी अपलोड हो जाते हैं और जो किताबें आपको भिजवाई जाती हैं उसके अंदर भी असाइनमेंट के सवालात मौजूद होते हैं। इसके अलावा बाकी जो दूसरे प्रोग्राम्स हैं MA, MSc, BS, BA, BBA, PhD और दीगर प्रोग्राम्स इनको यूनिवर्सिटी किताबें फराहम नहीं करती लेकिन इनके असाइनमेंट के सवालात यूनिवर्सिटी की वेबसाइट अपलोड हो जाते हैं। अब बात करते हैं कि इन तमाम क्लासेस जो यूनिवर्सिटी जो प्रोग्राम्स करवा रही है इनकी असाइनमेंट्स आपने कैसे बनानी है। सबसे पहले बात करते हैं मैट्रिक, FA, ICOM, BA, BCom इन तमाम स्टूडेंट्स ने इन तमाम प्रोग्राम्स के स्टूडेंट्स ने अपनी असाइनमेंट्स हाथ से लिखनी है और ट्यूटर्स को आपने डाक के ज़रिए या फिर आप खुद जाकर जमा करवा सकते हैं। और आपको ट्यूटर्स की मालूमात जैसे कि मैं पहले भी बता के आया हूँ कि आपको CMS पे आपके ट्यूटर्स की मालूमात मिल जाएगी जिनको आपने असाइनमेंट्स अपनी जमा करवानी है। इसके अलावा असाइनमेंट साथ साथ आपको एक यूनिवर्सिटी शेड्यूल भी जारी करती है कि आपने किस टाइम तक अपनी असाइनमेंट्स को जमा करवाना होता है। वो भी आप अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। हर असाइनमेंट की एक मुकर्रर तारीख होती है, ड्यू डेट होती है। और जिन स्टूडेंट्स ने मतलब कि मैट्रिक, FA, ICOM उसके बाद BA, BCom, यहाँ पे मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट मालूमात आपके साथ शेयर करता चलूँ। इन स्टूडेंट्स ने अगर अपनी असाइनमेंट्स बाई पोस्ट भिजवाई हैं, जो रसीद आपको बाई पोस्ट से मिलती है वो रसीद आपने संभाल कर रखनी है क्योंकि आगे जो भी मसाइल आते हैं आपको मसला पड़ सकता है। मतलब कि असाइनमेंट आपकी ट्यूटर्स को नहीं पहुंच पाती तो आप उस रसीद के जरिए अपने नंबर्स लगवा सकते हैं। अब बात करते हैं मैट्रिक, FA, ICOM, BA, BCom क्रेडिट आवर्स की। क्रेडिट आवर्स क्या होता है? 3 क्रेडिट आवर्स और 6 क्रेडिट आवर्स। जो 3 क्रेडिट आवर्स होती है वो हाफ बुक होती है, 2 मशकें होती हैं। जो 6 क्रेडिट आवर्स की बुक होती है वो फुल बुक होती है और उसकी टोटल 4 असाइनमेंटें होती हैं। अगर आपने 3 क्रेडिट आवर्स का कोर्स लिया हुआ है या अगर आपने 6 क्रेडिट आवर्स का कोर्स लिया हुआ है और उसकी मशकें कब कब आपने जमा करवानी है यूनिवर्सिटी साथ शेड्यूल भी जारी कर देती है। अब बात करते हैं उन प्रोग्राम्स की जिनको यूनिवर्सिटी किताबें नहीं भेजती, उन्होंने असाइनमेंट कैसे बनानी है और कैसे जमा करवानी है। उन प्रोग्राम्स में BS, BBA, BEd, PhD और दीगर प्रोग्राम आ जाते हैं जिनकी असाइनमेंट आपने ऑनलाइन LMS पर जमा करवानी होती है। वहाँ पे आपने
اپلوڈ کرنی ہوتی ہے، اور آپ کو اسائنمنٹ کے سوالات یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے بھی مل جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ اسائنمنٹ کا شیڈول بھی مل جاتا ہے۔ البتہ ٹیوٹرز کی معلومات وہ آپ کو آپ کے CMS کے اکاؤنٹ سے ہی ملے گی۔ اگر آپ اپنی اسائنمنٹ کی تیاری میں ان کی مدد لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ ان سے مدد لے سکتے ہیں۔ اور ان تمام پروگرامز کے اسائنمنٹس آپ نے کمپیوٹر پہ لکھنی ہے، مطلب کہ اس کو ٹائپ کرنا ہے، MS Word یوز کریں، جو بھی آپ کے پاس ٹول ہے آپ اس کو یوز کر کے اپنی اسائنمنٹس کو ٹائپ کرنا ہے، اور ان تمام اسائنمنٹس کو آپ نے ورڈ میں بنا کر PDF میں اپلوڈ کرنا ہے LMS۔ اب LMS کیا ہے اس کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ یہ بہت اچھا ایک پلیٹ فارم ہے جو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے طلباء و طالبات کو مہیا کیا ہے، جس میں وہ گھر بیٹھے آن لائن سسٹم سے اپنی جو لرننگ ایکٹیویٹیز ہے وہ مکمل کرتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ LMS کو آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے۔ LMS صرف BS BBA PGD MA MSc ان تمام پروگرامز کے لیے ہوتی ہے، میٹرک FA انٹرمیڈیٹ BA BCom کے لیے نہیں ہوتی۔ اب بتاتے ہیں کہ LMS کو آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے۔ جیسے کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ جب آپ کا ایڈمیشن کنفرم ہوتا ہے، یونیورسٹی آپ کو ایک میسج بھیجتی ہے جس کو آپ CMS بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح آپ کو یونیورسٹی آپ کے متعلقہ نمبر اور ای میل پہ ایک دوسرا میسج بھی بھیجتی ہے جس کو آپ LMS کہتے ہیں۔ اس کے اندر بھی یوزر نیم ہوتا ہے اور پاسورڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو LMS نہیں ملتا تو پھر آپ اپنے ریجنل آفس سے کنٹیکٹ کر کے یا پھر آپ ان کو میل کر کے اپنی LMS کی ID منگوا سکتے ہیں، یا پھر آپ ہیلپ ڈیسک پورٹل پہ بھی اپنی شکایات درج کر کے وہاں سے بھی آپ اپنی ID کو حاصل کر سکتے ہیں، اور آپ نے ڈیو ڈیٹ سے پہلے اپنی اسائنمنٹ کو بنا کر LMS پہ جا کے اپلوڈ کرنا ہوتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ورکشاپ کی۔ ان تمام اسٹڈی پیریڈ کے دوران جیسے کہ آپ کی ایک ایکٹیویٹی ہے اسائنمنٹ کی، اب آپ کی دوسری ایکٹیویٹی ہے ورکشاپ کی، کہ ورکشاپ آپ نے کیسے لینی ہے۔ فار ایگزامپل آپ کی اگر 6 کتابیں آپ کی، تو ہر کتاب کی 6 دن کی کلاسز ہوں گی۔ اب کسی کے سیمسٹر میں 6 کتابیں آ جاتی ہیں، کسی کے سیمسٹر میں 5 کتابیں آ جاتی ہیں، لیکن ہر کتاب کی 6 دن کی کلاس ہوگی، اور کلاس کے آخری دن آپ کا کوئز بھی ہوگا۔ ڈیلی 2 گھنٹے کی کلاس ہوگی جس میں آپ نے صرف اپنے ٹیوٹر کو سننا ہے، وہ ٹیوٹر کی مرضی کسی اسٹوڈنٹ کو مائک پہ لے لے پریزنٹیشن کے لیے۔ آگے چل کر کوئز کی بھی بات کرتے ہیں کہ کوئز کو کیسے آپ نے حل کرنا ہے۔ کوئز کیا ہوتا ہے؟ ورکشاپ کو لینے سے پہلے یونیورسٹی ہر اسٹوڈنٹ کے نمبر پر الرٹ میسج جاری بھی کر دیتی ہے کہ آپ کی ورکشاپ کب سے شروع ہے۔ اس کے علاوہ آپ یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے اپنا شیڈول بھی چیک کر سکتے ہیں۔ وہ جو آپ کو ورکشاپ کی یوزر نیم اور پاسورڈ ملا ہے، آپ نے ورکشاپ کو اٹینڈ کیسے کرنا ہے، 6 دن کی کلاس آپ نے کہاں پہ لینی ہے، کیسے لینی ہے، اس کے لیے کون سا سافٹ ویئر استعمال ہوتا ہے۔ آپ کو پلے اسٹور پر ایک سافٹ ویئر مل جائے گا جس کو آپ MS Team کہتے ہیں۔ آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، اور آپ نے اس سافٹ ویئر کو اپنے LMS کے CMS کے نہیں LMS کے یوزر نیم اور پاسورڈ سے اس کو آپ نے لاگ ان کر لینا ہے۔ وہاں پہ بھی آپ اپنی کلاسز کا شیڈول چیک کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں ورکشاپ کیسے اٹینڈ کی جاتی ہے، اس کے بعد اگلا مرحلہ ہے ایگزام کا، امتحانات کا۔ ایگزام کے لیے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی CMS پورٹل پر آپ کی رول نمبر سلپ کو اپلوڈ کر دیتی ہے۔ آپ اس اپنی رول نمبر سلپ کا پرنٹ نکال سکتے ہیں۔ اب اسی رول نمبر سلپ پہ آپ کی مکمل ڈیٹ شیٹ، آپ وہاں سے اپنا شیڈول بھی دیکھ سکتے ہیں، ڈیٹ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے ایگزام کس ڈیٹ کو ہے اور کس دن ہے، اور آپ کا کس سینٹر پہ ہو۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کر دیں، اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ انشاءاللہ آپ کو اس چینل سے یونیورسٹی کی تمام معلومات۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔